सात ज़मीनें, सात आसमान, सात समंदर, ये पूरी कायनात, इसका सारा निज़ाम अल्लाह ने ऐसे मुज़य्यन अंदाज में तरतीब दिया है कि जितनी भी मखलूक़ात हैं सबको उनके हकूक़ भी मिल रहे हैं और जिनके ज़िम्मे फ़राइज़ हैं वो फ़राइज़ भी अंजाम दे रहे हैं। जैसे कि सूरज ने तुलू हो के रोशनी देनी है, फसलें पकानी है, ये उसका फ़र्ज़ है, तो वो उसमें दिक्कत उसको नहीं है। और जो जिन्होंने पकना है उनको भी उनका हक मिल रहा है। तो ये इतनी खूबसूरत डिज़ाइनिंग जो है अल्लाह ने की, इसको आज हम समझेंगे कि इसमें और क्या क्या चीज़ें हैं। अच्छा, इस पूरी कायनात को अल्लाह ने चार तरतीबात दी हैं, चार दर्जे दिए हैं सारी मखलूक़ात को। उनमें एक है जमादात, एक है नबातात, एक है हैवानात, एक है इंसानात। जमादात सबसे पहले है, सबसे नीचे है, इससे ऊपर है नबातात, नबातात से ऊपर है हैवानात, हैवानात से ऊपर है इंसानात। अच्छा, ये जितनी भी मखलूक़ात हैं दर्जा वाइज, इनमें से जो भी सबसे नीचे है वो अपने से ऊपर आने की कोशिश करती है। अल्लाह ने उसमें ये एक फितरत डाल दी है, एक अंसर पैदा कर दिया है। लेकिन वो जब भी तरक्की करेगी तो उसके लिए उसको कुर्बानी देनी पड़ेगी। वो खुद को कुर्बान करेगी ऊपर वाली के लिए, खुद कुर्बान हो जाएगी तो फिर ऊपर वाली जो है वो उसको अपनी शक्ल दे देगी। अगर वो फुल वो ना भी बन सके तो उसकी मुशाबहत ज़रूर इख्तियार कर लेती है। अब देखें कि जमादात में सब बेजान चीज़ें हैं, पत्थर है, मिट्टी है, या जो चीज़ें भी खुद से हरकत नहीं कर सकती वो सब जमादात में आती है। अब इन्होंने बनना है नबातात, इसके ऊपर नबातात है। नबातात में पौधे हैं, दरख्त हैं, सब्जियां हैं, जो भी हरियाली है वो सब नबातात है। तो जमादात अपने सीने पे हल चलाती है, खुद को तकलीफ में डालती है, तो जमा नबातात को जन्म देती है। नबातात तब उग पाते हैं, ये सीना अपना चीरती है। तो अब इसने अपनी कुर्बानी दी तो नबातात को ज़िंदगी मिल गई। अब जब नबातात को ज़िंदगी मिल गई तो फिर उसने अपनी मुशाबहत इसको अता की। अब हम सोचते हैं कि वो कैसे भला इन नबातात की शक्ल कैसे मिल गई जमादात को। तो एक पत्थर है, आप बेशक उसकी रिसर्च कर लें, मरजान उसका नाम है, ये समंदर में मिलता है। तो जो भी इसको देखे इसकी असली हालत में समंदर में, तो इसकी शक्ल पौधे की तरह होता है, यानी कि देखने में ऐसा लगेगा कि कोई पौधा है लेकिन होता पत्थर है। अब वो फुल पौधा तो नहीं बन सका, लेकिन उसके करीब तरीन गया, उसकी शक्ल इख्तियार कर ली, उसकी मुशाहदत मिल गई उसको, तो उसने वो तरक्की ऊपर कर ली। अब नंबर आ गया नबातात का। नबातात ने कैसे तरक्की की? नबातात जो है उसने कुर्बान किया खुद को हैवानात के लिए, मतलब चारा है, चारा कटा जानवरों के लिए, और बहुत सारी सहूलियात जैसे जानवरों की छाँव के लिए उसको इस्तेमाल करते हैं, दरख्तों को। तो नबातात ने कुर्बानी की दी हैवानात के लिए, तो फिर हैवानात ने अपनी मुशाबहत नबातात को भी अता की। अब आप सोचेंगे कि ये कैसे? खजूर के दरख्त को आप देख लें, तो जहाँ पे उसके ऊपर पत्ते लगे होते हैं ना, नीचे उसका फल होता है, उसके नीचे उसका थोड़ा गला बनता है। जैसे जानवरों को ज़िबा करते हैं ना, वैसे ही खजूर को उसके गले से काट दें तो वो फिर दोबारा नहीं उगेगी, वो वाकई हैवानात की तरह ज़िबा हो जाएगी। उसको ये उसकी मुशाबहत मिली है हैवानात वाली। अब जो हैवानात हैं वो खुद को कुर्बान करके इंसान बनना चाहते हैं। ठीक है, अब देखें कि हम उनका गोश्त भी खाते हैं, ये उनकी कुर्बानी है, उनका दूध पीते हैं, उनकी सवारी करते हैं, उनसे हल चलाते हैं, कुएं चलाते हैं, और भी बहुत सारे उनकी खालों से हम जूते बनवाते हैं, और पुराने ज़माने में लिबास भी बनते थे, और भी बैग्स वगैरह बहुत सारे बनते हैं हमारी सहूलत के लिए।
حیوانات نے خود کو قربان کیا بننے کے لیے کہ ہم انسان بن گئے۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بندر کو دیکھ لیں، ریچھ کو دیکھ لیں، ان کی چال ڈھال، نقل و حرکات دیکھ لیں، انسانوں سے مشابہ ہوتی ہیں۔ اور آپ طوطے کو دیکھ رہے ہیں تو وہ تو انسانوں کی طرح بات بھی کر سکتا ہے۔ تو اس طرح حیوانات نے ترقی کی انسان بننے کے لیے۔ تو اب اس کو ہم ایسے سمجھیں گے کہ جمادات نے ترقی کی نباتات بننے کے لیے۔ وہ پھول اس طرح تو نہیں بن سکا لیکن اس کی مشابہت کچھ نہ کچھ اس سے مل گئی۔ پھر نباتات نے ترقی کی حیوانات بننے کے لیے، تو وہ پھول اس کی مشابہت نہیں لے سکے لیکن کچھ نہ کچھ حاصل ہو گئی۔ پھر حیوانات نے ترقی کی انسانات بننے کے لیے، تو انسان تو وہ نہیں بن سکے پھول، لیکن انسانوں کی کچھ چیزیں ان میں آ گئیں کہ پتہ چلتا کہ یہ انسانوں والی حرکتیں ہیں۔ اب آ گئے انسان پہ جو کہ ہم ہیں۔ اب انسان جو ہے یہ تو اشرف المخلوقات ہے، اس کو سب مخلوقوں پہ شرف حاصل ہے، فضیلت حاصل ہے۔ اب اس سے آگے یہ مخلوقی ترقی تو کر نہیں سکتا۔ تو اب اس نے کیا ترقی کرنی ہے؟ فطرت کہ اس میں بھی یہی ہے کہ اس نے ترقی کرنی ہے۔ تو اب چونکہ اللہ نے انسان کو بنایا ہے اپنی فطرت پر، اس کو بنایا ہے اپنی پہچان کے لیے، اس میں پھونکی ہے اپنی روح، تو اب یہ اللہ جیسے کام کرنے کا سوچتا ہے کہ میں وہ کروں، اللہ کے اختیارات مجھے مل جائیں کہ جو بھی مجھے دیکھے وہ یہ سمجھے کہ اس میں اللہ کی جھلک ہے، اللہ کا ظہور ہے اس میں۔ تو یہ اللہ والے کام کرنے کے چکر میں ہے، خدائی کا۔ تو اس ترقی کے لیے وہ کوشاں ہوتا ہے، اور کچھ ولی اللہ بن جاتے ہیں، کچھ امام بن جاتے ہیں، کچھ نبی بن جاتے ہیں، کچھ رسول بن جاتے ہیں۔ اللہ تو نہیں بن سکتے لیکن اللہ کے قریب ترین ضرور پچھلی مخلوقوں کی طرح پہنچ جاتے ہیں۔ اب انسان جو ہے وہ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے مطلب نفسی اور ایک ہوتا ہے روحانی۔ اب جو نفسی ہے، ہمارا جو ظاہری وجود ہے، یہ جسم ہے، یہ ایک اس کا نام ہے جسم، ایک اس کا نام ہے نفس، ایک اس کا نام ہے عکس، ایک اس کا نام ہے سایہ۔ یہ ظاہری وجود ہے، یہ اپنی ظاہری سہولیات کے لیے ترقی کرتا ہے اور آسائش و آرام کے لیے چیزیں دریافت کرتا ہے، ایجاد کرتا ہے، بناتا ہے۔ اور ایک ہے باطنی انسان، روحانی، وہ روحانی ترقی کرتا ہے، وہاں پہ وہ اس میں کوشش کر کے کوئی غوث بن جاتا ہے، کوئی قطب بن جاتا ہے، کوئی ابدال بن جاتا ہے، کوئی ولی بن جاتا ہے۔ تو وہ اس کی دنیا وہ ہے۔ اب چونکہ ہمارا ٹاپک ہے روحانی سفر، تو ہم روحانیت پہ گفتگو کریں گے، روحانیت پہ آگے چلیں گے۔ تو ہماری گفتگو ظاہری دنیا کی نہیں ہے، روحانی دنیا کی ہے۔ تو روحانی دنیا میں ہم آگے سفر کریں گے۔ میری اس سے جو آگے والی ویڈیو ہے اس میں باقاعدہ طور پہ ہم روحانی ایک ٹریک لیں گے کہ ہم نے آگے روحانیت میں کہاں کہاں سے گزرنا ہے اور کہاں پہ پہنچنا ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ پر امید ہوں، پر یقین ہوں کہ آپ بھی وہ روحانی منازل طے کر سکیں گے، حاصل کر سکیں گے جس کے آپ خواہش مند ہیں، جہاں آپ پہنچنا چاہتے ہیں۔ اور میں انشاءاللہ آسان طریقے سے آپ کو یہ سفر کرواؤں گا، آپ کو مزہ آئے گا۔ تو جڑے رہیں میرے ساتھ اور دیکھتے رہیں میری ہر آنے والی ویڈیو۔ اور فی الحال اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں اس سے آگے سفر کریں گے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔